नाज़रीन आज की बड़ी अहम मीटिंग थी। अब उसमें क्या हुआ और उसके नतीजे में अब हमारी ओवरऑल डायरेक्शन जो है दहशतगर्दी के खिलाफ जो पॉलिसी है वो किधर जा रही है, इस पर ज़रा तफसील से बात करते हैं। और दूसरा ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्योंकि आज इस मीटिंग में शिरकत से इनकार किया तो उससे कितना फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि पब्लिक ओपिनियन के हवाले से कहा जाता है कि जब तक वो मुकम्मल तौर पर जो है वो इस पॉलिसी के पीछे ना खड़ा हो तो शायद उसका जो असर है वो कम हो जाता है। इन दोनों मामलों पे बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के साबिक निगरान वज़ीर आज़म जनाब अनवारुल्लाह काकड़ साहब, जो कि आज मीटिंग में भी शरीक थे। जी काकड़ साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, ये बताएं कि ओवरऑल जो मीटिंग हुई उसका एलामिया भी आ गया, जो तकारीर हुई हैं वो भी उसके बेसिक पॉइंट्स तो सामने आ गए हैं। मेन हाईलाइट क्या थी आज मीटिंग में से, एक्चुअली निकला क्या जिसको आप कह सकते हैं कि कोई ठोस चीज़ निकली है? देखिए जी फात, आप जानते हैं कि 2 दिहाइयों से ये जो टेररिज्म का मैनस है, एक तो इसका हमें काइनेटिक के डोमेन में सामना है। हमारे यहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस पे अटैक्स होती हैं, सिविलियंस पे अटैक होता है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ पे अटैक्स होते हैं, और इसके हवाले से माशरे के अंदर बयानिए की सूरत में, नैरेटिव की सूरत में भी एक तकसीम है। कुछ लोग शायद जेन्युइनली समझते हैं कि इन लोगों को हैंडल करने का जो तरीका है वो इन 2 सूबों में, केपी में एक अंदाज में होना चाहिए, बलूचिस्तान में एक और अंदाज में होना चाहिए, उसकी वो पॉलिटिकल कॉनोटेशन देते हैं और इसको प्योर टेररिज्म के तौर पे ट्रीट करते हैं। यहाँ पे भी आपको पता है कि जो रिलीजियस पॉलिटिकल ग्रुप थे वो एक सफ़र तय करके यहाँ तक पहुँचे। बहुत सारे, जैसे आज मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ा क्लियर स्टांस लिया, उन्होंने भी इस हवाले से कहा कि वो पिछले कई एक तिहाई से ज़ायद अरसे से वो तसलसल के साथ जो है ना एक्सट्रीमिज़म या जो दहशत है या जो वायलेंस है उसके ख़िलाफ़ खड़े हैं। और ये पाकिस्तान का जो निज़ाम है वो एक इस्लामी निज़ाम है। हाकमियत आला यहाँ पर जो है ना पूरे कायनात में इस यकीन के साथ कि वो अल्लाह की है और उसकी रिफ्लेक्शन पार्लिमान में उसके नुमाइंदगी करते हैं। तो ऐसे में तशद्दुद की कोई गुंजाइश या उसका कोई जवाज़ पाकिस्तान के अंदर नहीं हो सकता है, ना होना चाहिए। बलूचिस्तान के हवाले से उन्होंने भी एक नुक्ता उठाया कि एक दहशतगर्दी जो कि मज़हब को से जोड़ के सामने लाई जाती है, उसके लिए तो इत्तेफाक पैदा करने की कोशिश की जाती है, लेकिन वही दहशतगर्दी अगर कौमपरस्ती के नाम पे आए तो वहाँ पे अप्रोच मुख्तलिफ होती है। यानी दूसरे अल्फाज में गुड वायलेंस और बैड वायलेंस वो हम नहीं कर सकते। आपको एक यूनिफॉर्म पॉलिसी लेकर आनी होगी कि पाकिस्तान की रियासत में, पाकिस्तान के माशरे में किसी सूरत वायलेंस को एक्सेप्टेबिलिटी नहीं दी जाएगी, उसके लिए उसको रैशनलाइज नहीं किया जाएगा। लेकिन जो आज जो चीज़ें सामने आई हैं वो तो अभी थोड़ी सी वेग हैं, ऑब्वियसली पब्लिकली जो आया है। तो अब क्या कोई स्पेसिफिक स्ट्रेटजी के ऊपर भी बात हुई है कि अब वे फॉरवर्ड क्या है? देखिए, स्पेसिफिक स्ट्रेटजी जो है, एक तो जो सिक्योरिटी की एग्जीक्यूशन करनी है या सिक्योरिटी की जो ज़िम्मेदारान है उसकी डिटेल्स तो ज़ाहिर है देना हमाकत होगी कि हम उनको पब्लिक करें और जो टेररिस्ट हैं या वायलेंट फोर्सेस है वो उसका फ़ायदा उठाएं, वो अपनी प्लानिंग स्टार्ट कर दें। लेकिन यस, देयर इज़ अ प्लान और उस प्लान की एग्जीक्यूशन को पार्लियामान का पूरा सपोर्ट हासिल हुआ, पूरी स्ट्रेंथ उससे ड्रॉ की गई और जो कोर्स ऑफ एक्शन सजेस्ट किया गया उस कोर्स एक्शन पे मोर और लेस तमाम शुरका की अग्रीमेंट। लेकिन वो कोर्स ऑफ एक्शन जो ऑलरेडी हमारी मौजूदा पॉलिसी है उससे कैसे मुख्तलिफ है? देखिए, उससे मुख्तलिफ इस सेंस में है कि एक तो आप शायद अपने काइनेटिक्स को भी रिविज़िट करें, जो आपके टेक्टिकल अप्रोच है टुवर्ड्स द काइनेटिक्स उसमें शायद चेंजेस हों। टेक्नोलॉजिकल इंटरफेरेंस जो इस जंग के हवाले से एक एडेड वो है फैक्टर, उसको ज़्यादा बेहतर बनाया जाए। जो बैन अवी दुनिया है उसको इंगेज किया जाए, उनको भी बताया जाए कि ये किस किस्म का थ्रेट है और ये थ्रेट महज हमारी रियासत तक महदूद नहीं है, इसके असरात जो है ना कल कला को बाकी ख़त्े में आ सकते हैं और ख़त्े के साथ साथ शायद वो ममालिक जो अपने आप को बहुत दूर दराज समझते हैं
اس تک بھی پہنچ سکتی ہے. لیکن کوئی گرینڈ آپریشن تو نہیں ہو رہا جو جس طرح پہلے جو آج سے چند سال پہلے جو ہوئے تھے نارتھ وزیرستان میں، ساؤتھ وزیرستان میں، بیسکلی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے، اس کو زیادہ تھوڑا سا مزید اس میں جاریت آ جائے گی. دیکھیں ایک جو گرینڈ آپریشن یا ملٹری آپریشن کی بات ہوتی ہے وہ اس سینس میں ہوتی ہے کہ آپ ایک ڈب فوج ڈال دیتے ہیں، آپ علاقے کو پہلے خالی کرواتے ہیں اور پھر وہاں پہ جو لوگ بچتے ہیں ان کو ایلیمنیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایسی کوئی گفتگو نہیں ہوئی، نہ مجھے کوئی اس قسم کا اشارہ ملا. لیکن جو اصل چیز تھی، اصل بات تھی، وہ یہ تھی کہ یہاں پہ لوگ بہت غیر ذمہ داری کے طور پہ کہہ رہے تھے کہ بلوچستان ہاتھ سے نکل گیا ہے، کے پی ہاتھ سے نکل گیا ہے. ایک تو شرکاء کو یہ بتایا گیا کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے، چیلنج سیریس ہے، لیکن اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ بلوچستان ہاتھ سے نکل گیا اور ان کے ہاتھ میں چلا گیا. تو وہ جو بریفنگ دی گئی، میرے خیال میں شاید ڈی جی ایم او نے شاید دی ہوگی. جی. تو اس بریفنگ میں اسینشلی جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی اس کو کیا بتایا گیا؟ ایک تو سیکیورٹی کی آن گراؤنڈ جو اسیسمنٹ تھی، جتنے بھی ہمارے سیکیورٹی کے انچارج ہیں ان کی جانب سے وہ اسیسمنٹ دی گئی. آن گراؤنڈ سچویشن مختلف تنظیموں کے حوالے سے بلوچستان کی جو اس وقت وائلنٹ تنظیمیں ہیں ان کے متعلق بتائی گئی، ان کی پریزنس کے متعلق بتائی گئی، ان کی آپریشنل کیپیبلٹی کے متعلق گفتگو کی گئی. اسی طرح کے پی کے جو خارج ہے، ان خارج کے جتنے گروہ ہیں ان کے متعلق گفتگو کی گئی، وہ بتایا گیا. اور اوورآل یہ سینس اس ہاؤس کی بن رہی تھی کہ نہ تو یہ پولیٹیکل رائٹس کی حوالے سے کوئی جنگ ہے، نہ یہ کوئی مذہب کے اعلیٰ و عرفہ اقدار اور ویلیو سسٹم کو انفورس کرنے کے لیے کوئی اسٹرگل ہے. یہ پیور ایول ہے، یہ پیور ٹیررزم ہے، اور اس پیور ٹیررزم کو رسپونڈ کرنے کے لیے ہمیں ایک ہولسٹک اپروچ چاہیے. یہ اس میں جج بھی ہوگا، اس میں جرنلسٹ بھی ہوگا، اس میں بزنس مین بھی ہوگا، اس میں لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی ہوگی، پارلیمان بھی ہوگا. تمام لوگ، معاشرے کا جو ہر طبقہ ہے وہ اس جنگ کو اون کرے گا. اچھا، اس میں دو اس کے بڑے میرے خیال میں ریلیونٹ اسپیکٹس ہیں. ایک تو پی ٹی آئی نے آج بائیکاٹ کیا، نہیں آئے، لیکن چیف منسٹر کے پی وہاں پہ موجود تھے. تو یہ جو تمام تر جو ڈیکلیریشن آیا، جو تمام تر باتیں ہوئیں، جس میں بظاہر بات ہے پھر بحث بھی ہوئی ہوگی، سوال جواب بھی ہوا ہوگا، جو سی ایم کے پی ہیں وہ فلی آن بورڈ ہیں اس سارا جو آج میٹنگ ہوئی ہے؟ دیکھیے چیف منسٹر کے پی نے بھی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہوتا اگر پی ٹی آئی اس میں شامل ہوتی. اٹ وڈ ہیو بین اے گڈ اومن فار پاکستان. نہیں ہوا، بدقسمتی ہے، افسوس کیا جا سکتا ہے اس پہ. لیکن اس پہ میرے خیال میں ہمیں زیادہ وزڈم کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اور انلارج کیا جائے اس سپورٹ پہ، اس کو، بجائے اس کے کہ ہم ان کو ڈیورس کر دیں اور ان کو ڈیورس کر کے جو ہے نا دوسری جانب کھڑے کر دیں یا مخالفت میں کھڑا کر دیں. تو یہ شاید وائز نہ ہو. جتنا انٹرنل ڈائسنٹ کم ہوگا اتنے ہی اس جنگ میں ہمارا کردار افیکٹو ہوگا. اور میرے خیال میں اسی فراخ دلی کا مظاہرہ وزیر اعظم پاکستان نے کیا. انہوں نے بھی بہت زیادہ کرٹیسزم نہیں کی، افسوس کا اظہار ضرور کیا. بٹ سی ایم کے پی کا پازیٹیو تھا. ڈیفنس منسٹر صاحب نے بھی یہی کیا، باقی جتنی بھی لیڈرشپ تھی انہوں نے بھی ظاہر ہے اس تعصب کا اظہار تو کیا، لیکن قطعاً دروازے بند نہیں کیے کہ جی ٹیررزم کے حوالے سے جو ہے نا آج کے بعد ہماری ان کے ساتھ کوئی گفتگو شنید نہیں ہوگی. سی ایم کے پی نے بھی اپنے صوبے کا کیس رکھا سامنے، جو ان کے مسائل ہیں اس پہ بھی انہوں نے گفتگو کی، اور ساتھ میں ٹیررزم کے حوالے سے انہوں نے کمٹمنٹ دی کہ جو ایز اے چیف ایگزیکٹو جو کردار صوبے کا ہے وہ کریں گے، چاہے وہ سول لا انفورسمنٹ کی ہے یا نیریٹو کا سپورٹ ہے، وہ شولڈر ٹو شولڈر. یعنی میں اس لیے پوچھ رہا ہوں یہ آپ سے انوار کاکڑ صاحب، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو میٹنگ جب انہوں نے بعد میں کہا نہیں آ رہے، انہوں نے اپنا بھی ایک اعلامیہ جاری کر دیا، اور اس میں چلے یہاں تک تو ٹھیک تھا کہ جی عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی. انہوں نے بیچ میں کو 2-3 پالیسی سٹیٹمنٹ بھی ڈال دی ہیں کہ جی ہمسایوں کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے، وہ نہیں ہونا چاہیے. اب میں صرف یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ وہ ایک الگ ڈگر پہ اپنا پالیسی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، لیکن انہی کی جماعت کے جو چیف منسٹر ہیں وہ اس میٹنگ کا حصہ بن کر اور براڈلی اس جو ڈائریکشن ہے اس کے ساتھ چل رہے ہیں. سو یہ بات، یہ انہوں نے سی ایم کے پی نے یہ تو نہیں کہا کہ ہم نہیں مانتے اور میں آپٹ آؤٹ کر رہا ہوں، کے پی از آپٹنگ آؤٹ. نہیں، ایسی کوئی بات انہوں نے نہیں کی. اور اگر یہ اس اعلامیے میں انہوں نے کوئی پالیسی سٹیٹمنٹ دے دیے تو میرے خیال میں یہ بہت بڑی بدقسمتی اس حوالے سے ہے کہ اگر وہ یہاں آتے تو ایک تو ان کو
बाकी हाउस की सेंस भी मिल जाती, मिलिट्री लीडरशिप की जो सेंस है, डायरेक्शन है, वो भी मिल जाती, और जो इनके अपनी ऑब्जर्वेशन या व्यूज़ हैं वो सिंक्रोनाइज कर लेते हैं, उनको भी पता लग जाता है कि कहाँ पर शॉर्ट कमिंग्स हैं, कहाँ पे बेहतरी की गुंजाइश है। अब तो वो जो कुछ कह रहे हैं वो आइसोलेशन में क्या है। नाज़रीन, गुफ्तगू जारी है। सेनेटर अनवारुल्लाह काकर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इस गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक के बाद खुश आमदेद, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, अब ये जो हमसाया ममालिक की बात हुई, तो एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ जो बार बार जिक्र हो रहा है, क्योंकि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी CM बलूचिस्तान ने और DG ISPR ने, उसमें भी ये बिल्कुल क्लियरली इस्टेब्लिश हुआ कि अफगानिस्तान बेस है, वहाँ से चाहे वो TTP हो चाहे वो BLO अफगानिस्तान से कर रहे हैं। तो जब तक वो, अब ये मेरा सवाल है कि वो जो जहाँ से वो ओरिजिनेट कर रहा है, जब तक उसका कोई ना कोई हल तलाश नहीं होगा तो ये तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा मामला संभाल। अच्छा, यहाँ पे आता है थोड़ा सा डेलिकेट प्रॉब्लम कि जी आप दूसरा मुल्क है, आप क्या कर सकते हैं। आज आर्मी चीफ के हवाले से जो उन्होंने बात की, जो ऑफिशियली जो रिलीज हुआ है, उसमें उन्होंने कहा है कि ये हमारा और हमारी आने वाली नस्लों की जंग है, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जो है वो हमें हार्ड स्टेट जो है उसे बनाने की ज़रूरत है, हम कब तक सॉफ्ट स्टेट बने रहेंगे। तो ये किस कॉन्टेक्स्ट में है, ये हार्ड स्टेट और सॉफ्ट स्टेट? देखें, वो इस कॉन्टेक्स्ट में है कि आपके मुसाफिर जो हैं बसों में सवार होते हैं और एक मंजिल की जानिब रवाना हो रहे होते हैं, और उनको उतार के इम्प्यूनिटी के साथ, बेहयाई बेशर्मी के साथ निशाना बनाया जाता है अनआर्म्ड सिटीजन्स को। आपकी ट्रेन हाईजैक होती है, वहाँ पे मुसाफिरों को उतार के जिस तरीके से निशाना बनाया जा रहा है। UN की सिक्योरिटी काउंसिल ने रेजोल्यूशन पास की और पूरी दुनिया की हुकूमतों पे ये ज़ोर दिया कि आप पाकिस्तान की हुकूमत के साथ मावनत करें इन लोगों के ख़िलाफ़, जो इस कार्रवाई में जो परपेट्रेटर्स हैं इसके, उनके ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान की रियासत कार्रवाई करे, उसमें आप भी उनकी मावनत करें। ठीक। अमेरिका ने कंडेम किया, UK ने कंडेम किया, EU ने, चाइना ने, रशिया ने, तमाम की तमाम दुनिया जो है वो आपकी पोजीशन को इखलाकी तौर पे, कानूनी तौर पे जस्टिफाइड समझ रही है कि आप एक्शन लें, और अगर आप नहीं लेते हैं तो इसका मतलब है कि आप नरमी बरत रहे हैं। तो हार्ड स्टेट से मुराद है कि आपने काइनेटिक ऑपरेशन जो है वो इफेक्टिवली जो वायलेंस के परपेट्रेटर हैं, जिन्होंने अलल ऐलान रियासत के ख़िलाफ़ असला उठाया हुआ है, मासूम लोगों की जानें ले रहे हैं, क्या पॉपुलेशन को सिक्योर करना, उनकी सिक्योरिटी को इंश्योर करना, वो किसी रियासत की और उस रियासत में उस वक्त की जो हुकूमत है उसकी आइनी, इखलाकी, शरई ज़िम्मेदारी है या नहीं है। अगर वो उस ज़िम्मेदारी को निभाने में सॉफ्ट अप्रोच इख्तियार करते हैं, वो मुसाफिर जो मकतूल हैं, क्या उनके कोई राइट्स हैं या नहीं है, क्या इस रियासत की उनकी तरफ भी कोई जिम्मेदारी है या नहीं है, या महज कातिलों की तरफ हमारी जिम्मेदारियां हैं। ठीक, तो ये उस हवाले से ये उस कॉन्टेक्स्ट में। अच्छा, फाइनली मुझे बताइए कागर साहब के, एक तो चले काइनेटिक्स की बात हो गई, जो पॉलिटिकल साइड है सारे इशू की, उस पे भी कोई नया इनिशिएटिव हमें देखने को मिल रहा है? जो बार बार कहा जाता है कि उन लोगों से भी इंगेज करें जो कि बेसिकली पाकिस्तान के आइन के अंदर रहते हुए जो सोल्यूशन चाहते हैं, लेकिन इस वक्त वो इस सिस्टम का हिस्सा नहीं है, तो वहाँ पे भी कोई नई ओपनिंग एक्सपेक्टेड है? देखिए, पाकिस्तान के आइन में रहते हुए जो गिरोह या बलूचिस्तान में है या KP में, कौन है जो पाकिस्तान के आइन के अंदर रहते हुए उनको स्पेस डिनाई हुई है? मिसाल के तौर पे अभी नेशनल पार्टी है, मैं समझता हूँ नेशनल पार्टी जो है वो मीर गौस बख्श बेज़ंजो के फ़लसफ़े को लेते हुए बलोच राइट्स की बात करती है, और वो कहते हैं हम डेमोक्रेटिक स्ट्रगल करेंगे, उस डेमोक्रेटिक स्ट्रगल में हम अपने सूबे के लोगों के राइट्स को इंश्योर करेंगे। किसी ने न उन पर एतराज़ किया है, न कोई उनको मनफी अंदाज में देखता है, या कोई और जमात ऐसे करना चाहती है, उनको वो अपॉर्चुनिटी है भी, और मेरे ख्याल में उसमें उनको इनकरेज भी किया जाता है, इंगेज भी होते हैं। एक वो ग्रोह हैं जो तसलसल के साथ पिछले 2 दिहाइयों में माँ सिवाय कत्ल व गारतगरी के कुछ नहीं कर रहा। हाँ, नहीं, उनसे तो खैर ऑब्वियसली इंगेज किया नहीं जा सकता। उनसे इंगेजमेंट जो है ना, ये कन्फ्यूजन पैदा होती है कि क्या उनके साथ इंगेजमेंट करनी है। उनके साथ भी कुछ लोग ऐसे हैं जो आपके साथ आर्ग्यू करते हैं कि जो उनके साथ नहीं, लेकिन जो नॉन वायलेंट हैं और पाकिस्तान के आइन के नीचे रहते हुए सोल्यूशन चाहते हैं, उनसे मजीद इंगेजमेंट का जो ऑप्शन है वो खुला हुआ है। उनके साथ एक सेहतमंद गुफ्तगू गवर्नेंस के हवाले से हो रही है और होनी चाहिए।
جو پبلک پارٹیسپیشن کی ان کی اپروچ ہے ہو رہی ہے ہونی چاہیے. اس میں تو میرے خیال میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں, نہ ریاست کے اداروں کا کوئی اختلاف ہے, نہ پاکستان کی جوڈیشری کا کوئی اختلاف ہے, نہ پارلیمان کا کوئی اختلاف ہے, نہ ایگزیکٹو کا کوئی اختلاف ہے. یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ایک دوسرے, مثال کے طور پہ میں نے نیشنل پارٹی کا یہاں نام لے لیا, نیشنل پارٹی یہ کہہ رہی ہوگی کہ جو کرنٹ گورنمنٹ ہے اس کے گورننس کے جو یارڈ سٹکس ہیں یا انڈیکیٹرز ہیں وہ بہتر نہیں. ٹھیک, تو اس پہ بات ہو سکتی ہے. آپ ضرور بات کریں, آپ اس کی کرٹیسزم بھی کریں اور ان کو بہتر کرنے کی تجاویز بھی دے سکتے ہیں, اس میں کوئی قدغن نہیں ہے. ٹھیک, لیکن فائنلی بتائیں کہ بڑا فیصلہ آنے کو ہے اس میٹنگ کے بعد. بات ہو رہی تھی کہ شاید کہیں ایمرجنسی لگا دی جائے کچھ جگہوں پہ, اس طرح کے کوئی میجر ڈیسیژن؟ دیکھیں اس وقت میں یہ تمام میجرز جو ہیں وہ سچویشن کی اسیسمنٹ کے آؤٹ کم کے طور پہ ہو سکتی ہے, اور اگر پاکستان کے آئین نے کہیں پر ایمرجنسی کی کلاز رکھی ہوئی ہے تو جو آرکیٹیکٹ تھے کانسٹیٹیوشن کے انہوں نے انویزج کیا ہوا تھا کہ اگر ایسی صورتحال ہوگی تو کیا کریں گے. سوال یہ ہے کہ اس وقت کیا وہ سچویشن آ گئی ہے کہ آپ اس کو امپلیمنٹ کر سکیں؟ میرے خیال میں ابھی تک نہیں ہے, ابھی تک نہیں ہے, لیکن اگر کل کلاں کو آ بھی جاتی ہے تو اس ٹول کو استعمال کرنے میں کوئی کباہت نہیں ہے. جو امپورٹنٹ چیز مجھے نظر آ رہی ہے وہ ایکشن کی ریزالو, کمٹمنٹ, ڈٹرمنیشن, وہ مجھے نظر آ رہی ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ نی جرک رسپانسز ہوں, کنفیوزڈ رسپانسز ہوں. رسپانسز جتنے بھی ہیں وہ کلیئرٹی کے ساتھ جا رہے ہیں. نیریٹو کے اکاؤنٹ پہ بھی بلاول صاحب نے بھی کافی مفید مشاورت کی, اچھے تجاویز دی. جو سافٹ نیکسس ہے, سافٹ اینٹیٹیز کا جو رائٹس کے چیمپئن بنتے ہیں, ایک طرف ملیٹنٹس اور ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں, دوسری طرف ان کے ماؤتھ پیس بن کے, ان کے اسپوکس پرسن بن کے چیمپئن تو یعنی ابھی کے طور پر ڈائریکشن کا تعین ہو گیا ہے آج کی میٹنگ کے بعد. اب اس کی ایگزیکیوشن ہے, اس کی ایگزیکیوشن اب آگے دکھائی دے. انوار الکاکڑ صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا.